अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट माजिद। आज की बात में खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे उस तब्दीली की जिसका खान साहब ने कहा था। एक आम आदमी जो कंटेनर के ऊपर खड़े होकर खान साहब ने उनसे वादा किए थे, वो तब्दीली क्या आ चुकी है या अभी मुमकिन नहीं। उस तब्दीली की जो एजुकेशन में थी, जो हेल्थ में थी, जो सिस्टम के अंदर में तब्दीली थी, आज हम बात करेंगे उस तब्दीली की जिसकी एक उम्मीद बड़े अरसे से आवाम ने लगाई हुई थी कि ये अगर सिस्टम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास आएगा तो एक पूरा सिस्टम चेंज होगा, इंसाफ का निजाम बेहतर होगा, लोगों को ज़रिया मुआश जो है बेहतर होगा। और उसमें उन वादों की तकमील की जिसका खान साहब ने कंटेनर के ऊपर खड़े होकर कहा था कि मैं एक आम आदमी के लिए काम करूंगा, दिन रात काम करूंगा, उनकी टीम मेरे साथ खड़ी होगी। और हमने 22 साल की जदोजहद की है। और नाजरीन, उसके बाद हम बात करेंगे महंगाई, बढ़ती हुई महंगाई, जो कि आज का एक हर रोज जब आप बाहर निकलते हैं तो पेट्रोल की कीमतें आसमान को छू रही होती हैं और तमाम चीजें जो जरूरियात की हैं वो आम आदमी की दस्तरस से बाहर जा रही हैं। और अपोजिशन के एहतजाज की, अपोजिशन क्या कर रही है, इसके ऊपर क्या काम कर रही है और अपोजिशन का क्या हकीकी रोल है, उसके ऊपर अपोजिशन को क्या चाहिए। और इसके साथ हमारे स्टूडियो में हमने इन्वाइट किया है सबसे पहले जे सालक साहब, जो कि सबका वफाकी वजीर है। उसके साथ डॉक्टर सिमी बुखारी साहब जो इनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से और MNA हैं। गुलाम अली खान साहब जो कोऑर्डिनेटर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। सबसे पहले जय सालक साहब, मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ कि आप मुझे सर ये बताइएगा, जो तब्दीली का एक ख्वाब एक आम आदमी ने देखा था, क्या वो तब्दीली मुल्क के अंदर आ चुकी है? देखिए जी, बेसिकली शुरू करता हूँ खुदावंद के नाम से, रहीम करीम है। बेसिकली तब्दीली जो चाह रहे थे लोग, हम रूल ऑफ बिजनेस को तो तब्दीली नहीं कर सके। सबसे पहली ये था कि हम नेशनलिज्म की तरफ तो आई नहीं है, जो बेसिकली में जो है दुनिया की कोई कौम ले ले, आप अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, हॉलैंड, जर्मन, फ्रांस, दुनिया, सऊदीया, बहरीन, कतर, मस्कत, वो नेशन पर है। जी बिल्कुल। यानी फलस्तीन देखें, फलस्तीन जो है वो नेशन पर है। जॉर्ज क्रिश्चियन है, खालदा लैला क्रिश्चियन है, यानी उन्होंने नेशनलिज्म पर दुनिया चल रही है। हम जो यानी जब हमने पाकिस्तान बनाया तो उस वक्त की जो माइनॉरिटी थी, उस वक्त मुसलमान जो माइनॉरिटी में थे और क्रिश्चियन भी माइनॉरिटी में थे, दूसरी जो मतलब बाल्मीक भी जो थे, यानी शेड्यूल कास्ट जो थे वो भी। तो हमने मिल के ये सोचा कि यानी क्योंकि इस्लाम में छूत नहीं है, नफरत नहीं है, तौसब नहीं है, तो कोई शक नहीं है, तो लिहाजा ये नहीं हमारा मुल्क अपना होगा और उसमें इक्वल राइट जो है, जो इस्लाम में छूत और नफरत नहीं। यहाँ तक हजूर पाक ने मसीहों को मस्जिद में ठहराया, मस्जिद में नमाज पढ़ने की इजाजत, तो नेशनलिज्म पर होते हैं। लेकिन ये पाकिस्तान दुनिया की बहुत कंट्री है कि जो जिसका अभी तक थ्योरी का आप एक्सप्लेन नहीं कर सके कि दो कौमी नजरिए को एक्सप्लेन करें ना। अभी तक तो आप सुप्रीम कोर्ट में केस पेंडिंग पड़ा हुआ है। दो कौमी नजरिए क्या थे? अगर आप ये कहें कि एक ग्रोह के लिए, एक मजहब के लिए ये सर पाकिस्तान है, तो फिर आपके 4 बोर्ड जो थे, जो डिसीजन बोर्ड थे, दीवान बहादुर सिंह का, यानी गिबन साहब का, ये चौधरी चंदूलाल का, अपना मास्टर फजल का, जो 4 वोटों से जो डिसीजन बोर्ड थे वो आपने लिया और इससे लाहौर करारदाद लाहौर जो है वो आई। उसके बाद आपने जो है उसका हुलिया बिगाड़ दिया। अब आपके पास नेशनलिज्म के यहाँ हुआ करते थे, आपको याद होगा कि इस्लामाबाद में नेशनल सेंटर थे। जी बिल्कुल। 28 नेशनल सेंटर थे। अब कोई नेशनल सेंटर है? जी बिल्कुल। अमेरिकन सेंटर यहाँ मौजूद है। जय सालक साहब, जैसा कि आप धरनों में आप पेश थे, इस तारीख के अंदर आपका ये हिस्सा था, हमें पता है कि बखूबी हम जानते हैं। तो आप क्या समझते हैं कि खान साहब ने आप जितनी भी जमातें साथ थी उनको अभी उसी पर छोड़ दिया है, या आपके साथ एक प्रॉपर, जैसे आप समझ रहे हैं कि एक सिस्टम में बेहतरी लेके आ रहे हैं, जैसा कि खान साहब कह रहे हैं अक़लियतों को वो खास तौर पे जोर देते हैं उसके तहफ़्फ़ुज़ात के लिए, जैसा कि आप सिख मजहब है वो उसके खसूसी तौर पे उन्होंने जो वो गुरुद्वारा के हवाले से था या वो गुरु नानक साहब के हवाले से वो बात हुई, तो उन्होंने बड़ा उस पर काम किया। क्या इससे मुतमिन नहीं? देखिए, बात ये है कि मजहब की आजादी जो है ये कोई कंट्री नहीं देता, जी जी, ये यूनाइटेड नेशन देती है। जी बिल्कुल। आपको यूनाइटेड नेशन के चार्टर पर जाके जब पाकिस्तान बना था तो सर ज़फ़रुल्लाह खान ने जाके सिग्नेचर की थे, माइनॉरिटी राइट, वुमेन्स राइट, इक्वल राइट, ये सारा उन्होंने चार्टर पर साइन किया सर ज़फ़रुल्लाह खान साहब ने, वो उस वक्त वजीरे खारजा थे। तो बात ये कि ये राइट जो है, ये मजहबी राइट तो कुछ छीन नहीं सकता दुनिया में जी। अगर बहुत बड़ी कुवत है, अगर कोई यानी वो मौजूदा गवर्नमेंट की जो बात ये है कि मैं उस तरफ वो हमारे वो करेंगे, अपना वो जवाब देंगे। मैं नहीं चाह रहा कि मैं इस वक्त इन्हें और मजीद मायूस करूं, जी बिल्कुल, क्योंकि इस वक्त जो
نہیں اس میں حقیقت پسندی سے سمجھتا دیکھیں ہوں سر، اس میں حقیقت پسندی سے اور سچائی سے تو آپ کو میں بات صرف کرنی یہ چاہیے۔ کہتا ہوں موجودہ جو کہ آپ سچویشن ہے، جی میں یہ کہتا ہوں کہ نیشنلزم کو اگر بیدار کر لیتے نا، کاش نیشنلزم سے بیداری میرا خیال ہے سر خان صاحب نے جتنی اس پہ توجہ دی ہے نیشنلزم پر جی اس سے جتنی گورنمنٹ تھی انہوں نے میرا خیال ہے کہ اس طرح توجہ نہیں دی، وہ تو ہر اسپیچ کے اندر اسپیشلی وہ ذکر کرتے ہیں نیشنلزم۔ جی بالکل۔ چلیے ٹھیک ہے، آگے آپ جی جی ڈاکٹر سمی بخاری صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ جی جی بہت شکریہ آپ کے بلانے کا، اور میرے خیال میں آپ نے بالکل صحیح بات کی۔ خان صاحب کا جتنا میرے خیال میں اس پہ فوکس ہے، ایک سارے اس میں مائنورٹیز ہوں یا مسلم نان مسلم ہوں، سارے لوگوں کا اتنا ہی پاکستان ہے، جو پاکستانی ہیں سب کا اتنے ہی ایکول رائٹس ہیں، اور ہمارے یونائٹڈ نیشن نے چارٹر جو دیا تھا ہیومن رائٹس کا، اس کے مطابق سب کے ایکول رائٹس ہیں، چاہے وہ ایجوکیشن ہو، چاہے کوئی بھی کسی بھی ہیلتھ میں، ہمیں کبھی کوئی فرق نہیں رکھا۔ ہماری اس وقت پارٹی میں بہت سے نان مسلم ممبرس بھی ہیں، نیشنل اسمبلی میں بھی ہیں۔ اس کے علاوہ پچھلے دنوں آپ نے دیکھا پٹاٹور کو جو 900 سال کے بعد کھولا گیا، وہ کسی حکومت نے نہیں کیا، وہ بھی ہماری دور حکومت میں ہوا۔ اس کے بعد ہمارے فورس کنورژنس کا بل لے کر آئے ہم، جو کہ آپ کو پتا ہے ہندوز کو فورس کنورس مسلم کر کے وہاں پہ سندھ میں جو فورس میرجز کی جا رہی تھی، اس کے پر ہمارا بل ایک ہمارے مائنورٹیز کے ہی ایم ایل اے ہیں وہ لے کر آئے ہوئے ہیں، جس کے اوپر بحث چل رہی ہے۔ تو ہم خان صاحب کا میں سمجھتی ہوں کہ یہ ویژن ہے ہماری پارٹی کا، سب کا یہ ویژن ہے کہ سب کو ساتھ میں چلنا ہے، چاہے وہ کسی مسلک سے ہو، کسی ریلیجن سے تعلق رکھتا ہو۔ نیشنلسٹ پارٹی ہم اس وقت پورے پاکستان میں ڈاکٹر صاحب جیسے کہ خان صاحب نے کہا تھا کہ تبدیلی ہر سسٹم کے اندر، ایجوکیشن، ہیلتھ اور خاص طور پہ جو ہمارا انصاف کا نظام ہے اور لوگوں کے ساتھ جیسا معاشرے میں جیسا سالک صاحب نے ابھی کہا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ خان صاحب نے اس میں 100% وہ کام کر دی ہے یا ابھی شروع ہی نہیں ہوا؟ 100% تو obviously 3 سال میں نہیں ہو سکتا تھا۔ ایکچولی جو 30 سال سے زیادہ کا جو مسائل تھے جو پرانی گورنمنٹس، وہ ایک دم ہم 3 سالوں میں کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں؟ لیکن اس کے باوجود جب ہم آئے تو خزانہ جو تھا بالکل تقریباً 2 ہفتوں کے ریزروز تھے، ان کو ہم نے بھرنا شروع کیا۔ وہ کس کا اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہمارا جو ہے ایک دم سے بہتر ہونا شروع کر، ٹریڈ ڈیفیسٹ بہتر ہونا شروع ہوا۔ اس کے بعد ہم نے اب صحت پہ توجہ دے رہی ہے، ہم نے ہیلتھ کارڈ جو اناؤنس کیے ہیں، وہ اس وقت کے پی کے پورے صوبے کو مل چکے ہیں، جس میں ہر فیملی 10 لاکھ تک علاج کرا سکتی ہے، اور یا آپ کسی سے بھی جا کے وہاں پوچھ لیجیے۔ جی غلام علی صاحب آپ کیا کہتے ہیں اس کے اوپر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سمجھتا ہوں کہ جب سے پی ٹی آئی کی حکومت برسردار آئی ہے تو ان کے ساتھ پی ٹی آئی کے ساتھ عمران خان صاحب کے ساتھ انہوں نے تبدیلی کا نام لیا۔ جی آپ اس کے ساتھ بالکل آپ لوگ بھی ساتھ تھے۔ جی میں بات کر رہا ہوں، تبدیلی کا نام لیا، اور نوجوانوں نے پاکستان بھر کے نوجوانوں نے اپنا دن رات ایک کر دیا، تن من دھن چھوڑ کر دیا، پیسے لگائے، اپنی جانیں تک دی ہیں، کس لیے کہ پاکستان میں تبدیلی آئے گی، خان صاحب تبدیلی۔ لیکن ابھی 3 سال گزرنے کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ عوام کو ریلیف کیا بلکہ الٹا تکلیف مل رہی ہے۔ ریلیف کا رے بھی ابھی تک عوام نے نہیں دیکھا، پر لوگ مایوس ہوئے، قوم مایوس ہوئی، نوجوان مایوس ہوئے، اس وقت قوم مایوسی کا شکار ہے۔ تو وہ اس کو بجائے اس کے کہ عوام کو ریلیف ملے، عوام کو بجائے تکلیف مل رہی ہے۔ خان صاحب کہا کرتے تھے کہ اگر پٹرول مہنگا ہے تو سمجھ لیں کہ حکمران چور ہے۔ تو آج خان صاحب سے اور موجودہ حکومت سے، یہ ہماری بہن بیٹھی ہوئی ہے، ہمارا سوال ہے کہ کیا حکمران ابھی بھی چور ہے جو پٹرول کی قیمت بڑھ رہی ہے؟ ابھی پہلے کہتے تھے کہ آپ کو مہنگائی ہے، سابقہ حکمران کی وجہ سے، اس کے بعد انہوں نے کہا جی اب بعد میں کہتے ہیں مہنگائی معافی کی وجہ سے، بعد میں آگے کرونا، وہ مہنگائی کرونا کی وجہ سے ہوگی۔ اس کے بعد جب لوگوں نے تحقیق کی، پتہ لگا پاکستان تو سستا ترین ملک ہے، یہاں مہنگائی کوئی نہیں ہے، لیکن اب جو مہنگائی ہے وہ عالمی منڈی کی وجہ سے۔ جی غلام علی صاحب میں یہ آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں، کیا ڈاکٹر صاحب ابھی واپس آ رہے ہیں؟ اس پہ احتجاج کیا ریکارڈ کرائیں گے عوام کے ساتھ؟ جس طرح سمجھ رہے ہیں کہ عوام میں اتنی مایوسی پھیل چکی ہے اور یہاں پہ جو ایک عام آدمی ہے اس کا چولہا ٹھنڈا پڑ چکا ہے، اس کو چلانا بہت مشکل ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں ڈاکٹر صاحب واپس آ کے آپ احتجاج وہ کر رہے ہیں، بھرپور شرکت کر رہے ہیں اور نکلیں گے آپ جس طرح پہلے جو آپ کی پریویس گورنمنٹ تھی اس کے اندر جس طرح آپ نے کھڑے ہوئے اور آپ نے ایک اپنا وہ قانون بلند کیا انصاف کا سب چیزوں کا، تو کیا آپ سمجھ رہے ہیں کہ اب ڈاکٹر صاحب واپس آ کے اس میں حصہ لیں گے؟ جی پہلی بات تو یہ ڈاکٹر صاحب واپس کیا وہ پاکستان میں مطلب آتے جاتے رہتے ہیں، ان کا وہاں جتنے پاکستان میں ڈاکٹر صاحب کی ضرورت ہے اسی طرح پوری دنیا میں، کیونکہ پوری دنیا میں مناظر کا نیٹ ورک ہے، ادارے ہیں، اور وہاں پہ لیکچر وغیرہ مختلف ممالک میں ڈاکٹر صاحب جاتے ہیں، دیتے ہیں، تربیت کرتے ہیں۔ ابھی جو ریسنٹلی ایک قرآن پاک کی تفسیر عربی میں 16 جلدوں پر آئی، ڈاکٹر صاحب بہت بڑا کام کر رہے ہیں، آنے والی نسلوں کے لیے جو علمی تحقیقی کام کر رہے ہیں۔ عوام کے لیے نکلے تو اس وقت
पिछली गवर्नमेंट से मैं समझता हूँ कि अब ज्यादा अवाम में मायूसी है। तो आपको तो देखें मैं बता रहा हूँ प्रैक्टिकली यहाँ पे होना चाहिए था और डॉक्टर साहब को इस एहतजाज में भरपूर हिस्सा लेना चाहिए। अब जो एक आम आदमी है, जो अवाम है, उसकी बात कौन करेगा? मैं यही आपसे पूछना चाह रहा हूँ। डॉक्टर साहब अगर इधर नहीं भी है ना, लेकिन पाकिस्तान अवामी तहरीक जो है ना, सर मैं आप बताएं किस जगह पे आपने एहतजाज रिकॉर्ड किया? हमने 3.5 सालों में आप बताएं मुझे। अब चीनी के और पेट्रोल के जो रेट्स हैं वो आसमान तक पहुंचे हुए हैं। आप मीडिया से आपको पता ही नहीं है। पूरे पाकिस्तान में तमाम डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हमारे पिछले महीने एहतजाज हुए हैं, आपको पता ही नहीं। पिंडी में एहतजाज इस वक्त डी चौक सर कब आप आ रहे हैं? और डी चौक तो आएंगे, लेकिन सुन लेना पिंडी में एहतजाज इसलिए हुआ पीछे सड़कें ब्लॉक थी, हमने 24 तारीख का रखा था पिछले में, लेकिन बाकी तमाम अजला में एहतजाज जो है उनकी मीडिया कवरेज मौजूद है। एहतजाज हम कर रहे हैं, अपना हक अदा कर रहे हैं सब। और ये नहीं कि लोग हमें कजन होने का दावा ताना देते हैं, आप कजन है, लेकिन मैं समझता हूँ हम कजन क्या सका भाई भी अगर हो, वो आवाम पे अगर जुल्म है तो हम उसके खिलाफ खामोश नहीं कर सकते, और हम खामोश नहीं है। जी डॉक्टर साहब, जैसा कि गुलाम अली साहब ने कहा कि अवाम में बहुत ज्यादा मायूसी फैल चुकी है, अवाम का जीना मुश्किल हो चुका है, तो आप क्या कहते हैं इस पे? आपकी गवर्नमेंट का क्या इक़दाम है? देखिए जी, इनकी बात बिल्कुल बचा है कि हमने हमारे साथ माफिया हर तरफ से इस वक्त सरगर्म हो चुके हैं, ज़ख़ीरा अंदोज़ी हो रही है, जिसकी वजह मिले सिंध में मिलें बंद हो गई, चीनी की क्रशिंग सीजन कर दिया गया। लेकिन अब हमने पंजाब, क्योंकि सिंध हमारे 18वें तरवीन पे ऐसे अलग हो चुका है, लेकिन बाकी सूबे में हमारे पास जो है हमने कंट्रोल करने के लिए अब हमने, आपको पता कितनी मिलें कल हमने सील कर दी हैं, जो ज्यादा जो है ना दुकानें भी जो ज्यादा प्राइस ले रही है इस वक्त में, जो गवर्नमेंट के आप जितनी भी शॉप बड़ी बड़ी सुपर मार्केट देखें, मैं खुद कल चेक करना है कि वो 90 रुपीज पे मिल रही है चीनी, लेकिन ये छोटी छोटी दुकानें हैं वो वहां से लेकर आते हैं, और तो उनको हम कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। आप कब कंट्रोल करेंगे? कारखानों और बड़ी जो मंडियों में कंट्रोल है, छोटे दुकानों जुर्माने हो रहे हैं, आम दुकानदार जो बड़ा माफिया है, चीनी चोर है, जो बड़ा माफिया है, बड़े आजाद घूम रहे हैं। आपने को मैं बताती हूँ, रमजान शुगर मिल्स के कल हमने बहुत सारी एक उनके जो है ना पकड़े हैं, जो ज़ख़ीरा अंदोज़ी की थी बहुत 50,000 टन शुगर, वो उनको भी हमने पकड़ लिया है। और इसके अलावा हमने आवाम को रिलीफ देने के लिए एक जो है ना कामयाब पाकिस्तान जो है प्रोग्राम शुरू किया है, और ये राशन कार्ड का सिस्टम शुरू कर रहे हैं कि 30% आवाम को, बस लोगों को ध्यान में लगाया जा रहा है, कार्ड बना के कार्ड मिलते कोई नहीं आवाम को। देखिए जब पूरी दुनिया में महंगाई हुई है, इमरान खान ने किया है पूरी दुनिया में इस वक्त। डॉक्टर साहब, जैसा कि इमरान खान साहब ने कहा था कि बजाय आप लोगों को भिखारी बनाएं, बजाय आप लोगों को लाइन में खड़ी करें, आप उनको रोजगार दें, आप उनको उनके पांव पे खड़ा करें। हमने 1 लाख नौकरियां, अब देखें उसके लिए भी हमने एप्लीकेशन लेनी शुरू कर दी है। 1 लाख विदिन दिस मंथ आपको रोजगार, जब तक आप पीटीआई की न्यूज़ में आपको अपने अंदर ध्यान दें। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसे ही हमने प्रैक्टिकल खुद करके देखा, हम वर्कर हैं। इसके अलावा जो है ना वो कामयाब जवान प्रोग्राम में हमने जो लोग एजुकेटेड नहीं है और जो अफोर्ड नहीं करते, उनके लिए हमने आसान ये शराइत पे कभी भी देने शुरू किए हैं। इसके अलावा जो है वो जॉब्स का मैंने बताया, हमारी जो है ना इंडस्ट्री जो बंद पड़ी थी कई सालों से, फैसलाबाद की जो कॉटन इंडस्ट्री, हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री, अब इतना चलिए कि हमारे बहुत से लोगों को रोजगार मिल रहा है और बाहर से ऑर्डर्स आ रहे हैं इस वक्त, तो हमारा कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री भी चल पड़ी है, रोजगार भी साथ साथ दे रहे हैं। लेकिन कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री की डॉक्टर साहब आप देखें कि आपके जो सीमेंट के बैग है वो तकरीबन 700 प्लस चला गया, स्टील की आप प्राइसेस चेक करें, देखिए एक आम आदमी जो गरीब इंसान है वो तो घर अपना वो तो खा भी सोच सकता है ना, वो तो बनाना तो नामुमकिन हो चुका है तकरीबन। जी, वो पहले भी नामुमकिन था, अब हम उसको मुमकिन बनाएंगे। जो हमने हाउसिंग के प्रोजेक्ट स्टार्ट किए हैं ना, कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स, उसके साथ आहिस्ता आहिस्ता देखिए चेंज आएगा, आहिस्ता आहिस्ता रिलीफ मिलेगा। एक तरफ से हम जैसा कि जितने यूथ था, यकीन करें वो अपने वालिदैन से लड़ाई झगड़ा करके घर से बाहर निकले, खान साहब को सपोर्ट किया, वहां पे खड़े हुए, उन्होंने मारे खाई, उन्होंने घर से जो है ना, कुछ ऐसे भी लोग थे जिनको घर से बेदखल कर दिया गया, लेकिन देखिए वही यूथ आज बेचारे का क्या हुआ है। अगर हकीकत हम देखें, अगर सच्चाई पे जाएं तो वो देखें हमें बेयारों मददगार उस यूथ को छोड़ दिया है। आप उनके लिए खुदा रहा एक ऐसा कोई ऐसे इकदाम उठाएं उनके लिए, बजाय आप उनको राशन कार्ड के उन्हें रोजगार दें, उन्हें बैंकिंग सिस्टम में आसानी पैदा करें। ये जो बैंकिंग माफिया है इसके अंदर भी आप तब्दीली लेके आए। क्यों जय सालक साहब, आप क्या समझते हैं? मैं सबसे पहली बात ये कि हमारी बहन ने ये कहा कि वो आपको इक्वल राइट, पहली बात ये कि बदनसीबी ये है कि 70 नशिस्तें बैलेट पेपर के बगैर असेंबली में 60 खवातीन 10 अकलियत, जो कि आइन की वायलेशन है, आइन की और कानून की वायलेशन है, क्योंकि आर्टिकल 226 ये कहता है कि बगैर सीक्रेट बैलेट पेपर के बगैर कोई असेंबली की नशिस्त बिल नहीं की जा सकती। तो ये वायलेशन है।
गैर आइनी यानी जो इस वक्त हमारी नुमाइंदगी हो रही है माइनॉरिटी की, वो हमारी नुमाइंदगी नहीं है, वो तो सिलेक्शन में आए हुए हैं, 60 खवातीन सिलेक्शन में आई हुई हैं और 10 अकलियत के जो, तो ये एक्चुअली तो ये कोई इक्वल राइट नहीं है। कहना ठीक है कि सबको राइट से, राइट जब आप इलेक्ट होकर आए डेमोक्रेटिक तरीके, और हमारी मतलब है कि यानी हमारी सीटों को आप सिलेक्शन में कि तू आ जा, जिसने 2 करोड़ दे दे 3 करोड़ दे दे, और इसीलिए हिंदू ज्यादा इसलिए आ जाते हैं कि उनके पास सरमाया है, पैसा है। जी डॉक्टर साहब हैं जी मैं इस पे हाँ, बिल्कुल, क्लियर बिल्कुल। कर दूं कि सिर्फ माइनॉरिटी की सिलेक्टेड सिर्फ खातून है हमारी पार्टी में, बाकी सारे इलेक्ट हो गए। ना जी। मेरा ख्याल में आपको इन्फॉर्मेशन की कमी है। आपको डॉक्टर साहब आप जरा इस पर आपने डॉक्टर रमेश, आपने नाम सुना है डॉक्टर रमेश? रमेश, हाँ जी। जी हाँ, वो क्या नहीं नहीं वो भी सिलेक्शन में 70 नशिस्तें जो खवातीन की हैं वो आप भी सिलेक्शन में आए हैं। तो सिलेक्शन में हाँ तो नहीं तो 10 अकलियत की जो है नशिस्तें जो हैं ये भी सिलेक्शन में आई हैं, तो ये हमारे नुमाइंदे नहीं है। और जो आप यानी जो आप कह रहे हैं कि जो बिल आप ला रहे हैं इस पर आपका कहाँ पर स्टैंड हुआ है, वो तो बिल यानी वो तो फ्यूज हो गया। तो यानी जी आप इस पर स्टैंड लेंगे, क्योंकि ये पाकिस्तान जो है इस पर जो मतलब है कि यानी माइनॉरिटी को मैं क्योंकि मैं 4 दफा कौमी असेंबली का मेंबर इलेक्टेड हूँ। मैंने सिंध से टॉप किया, पंजाब से टॉप किया, बलूचिस्तान से टॉप किया, सरहद से टॉप किया, वफाक से टॉप नहीं, आपकी बेशक बहुत नहीं खिदमत है, इंडिपेंडेंट साले नहीं, साहब। सबसे बड़ी बात आपकी पाकिस्तान के लिए बेशुमार खिदमत है। ये देखने वालों को सुनने वालों को पता हो कि मैं 33,000 पोलिंग स्टेशनों से इलेक्ट होकर है, 4 दफा, 3 दफा कौमी असेंबली का मेंबर हलफ उठाया और चौथी दफा मैं हलफ उठाने से पहले अलर्ट बिल और फेडरल मिनिस्टर बना कोलिशन में। और सबसे बड़ी बात ये भी एक है, बात मैं बड़ी जरूरी करना चाहूंगा, ज़ैनब अलर्ट बिल के नाम से एक बिल पेश किया गया, वो ज़ैनब बच्ची थी कसूर की, उसके वालिद साहब के स्ट्रगल से यहाँ पे मतलब हुकूमती अली मोहम्मद साहब ने बड़ा ताउन किया, बिल पेश हो गया, लेकिन आज दिन तक वो बिल पास नहीं हो सका। अगर वो बिल पास हो जाता, जो मुजरम है उनको कैफे गिरदार तक सरेआम फांसी दी जाती, क्या बजाय कम होने के बढ़ रहे हैं। ये भी हुकूमत का काम है कि ज़ैनब अलर्ट बिल को मैं आपके टीवी से के जरिए मैं ये बता देना चाहता हूँ कि मुझे 45 साल हो गए जद्दोजहद। मैं 2 दफा लाहौर से काउंसलर बना, 79 में, 83 में काउंसलर बना, 7 दफा जेल गया और माशाल्लाह इंडिपेंडेंट रह के जीता। और खुदा का शुक्र है कि किसी पार्टी को आज तक 45 साल में ज्वाइन नहीं किया। हमारी ख्वाहिश थी कि जो पार्टी ऑनेस्टी की बात करती है, यानी मैं डॉक्टर साहबा से ये कहूंगा कि आप ऑनेस्टी की बात करते हैं, आप कभी बेईमानों के आपने इतने नाम ले लिए कि लोग दुनिया समझती है सारे बेईमान हैं। आप किसी ऑनेस्ट का भी कभी नाम नहीं। मेरे पास, मैं आपके पास के खड़ा हूँ, एक इंच जमीन नहीं, करप्शन नहीं, प्लॉट नहीं, कर्जा नहीं, लूट मार नहीं, असला लाइसेंस नहीं, शराब परमट नहीं, 74 साल उम्र है, 45 साल में एक दिन बुखार नहीं, पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत जबरदस्त, बहुत जबरदस्त। डॉक्टर रमेश साहब हैं, इनके मैंने जिनका भी जिक्र किया, उन्होंने एक बिल कमीशन में पेश किया कि जो शराब बगैर परमिट के लोग बेच रहे उसको बंद किया जाए। तो वहाँ मौजूद असेंबली में उस बिल को पास नहीं किया, तो नहीं पास होने, ये तो हालात है। तो दूसरी चीज एक मैं बात करना चाहूंगा, कुछ दिन पहले जो वज़ीर साहब ने एक रिलीफ पैकेज का ऐलान किया जिसमें 130 अरब रुपए का, उसमें काफी मतलब शोर मचा हुआ है। उसमें 2 करोड़ खानदानों के 13 करोड़ अफराद को जो ये 6 माह की मुद्दत में रिलीफ मिला, उसकी वो उसको तारीख साज करें या तारीख 100 गुलाम अली साहब अभी हमने जाना है एक वक्फे की तरफ, वक्फे के बाद आपसे बात होगी। नाज़रीन यहाँ पे लेते हैं छोटा सा वक्फा। वेलकम बैक नाज़रीन। जैसा कि गुलाम अली साहब, आप वक्फे से पहले आपसे बात हो रही थी, आप इस पर अपना जो है ना मुकम्मल करें। और आप क्या कह रहे थे कि जो पार्लियामेंट के अंदर अभी आपने वो कह रहे थे कि मौजूदा जो ज़ैनब के हवाले से मेरा ख्याल बात हो रही है। जी, ज़ैनब अलर्ट बिल जो पेश किया गया उसको 2 साल ज़्यादा अर्सा गुजर गया, लेकिन वो बार बार वो जो ज़ैनब बेटी के वालिद है वो भी कहते रहे, आते रहे, मैं हम भी उनसे जाते रहे, और लेकिन अभी तक वो ज़ैनब अलर्ट बिल पास होकर इम्प्लीमेंट नहीं हो सका। मतलब मेरी मुतालबा है, अपील है हुकूमत से, बल्कि बाजी की मुझे ये होता है कि मदर टाउन का जो इंसाफ है, अभी तो आपकी समझ लें कि वो जैसे आप कह रहे थे कजन, आप पहले बात कर रहे थे, तो अभी आपको इंसाफ वो मिल गया। वो तो पूरी पाकिस्तान के सामने जब पिछले 4 साल नून लीग की गवर्नमेंट रही है, उन्होंने तो इंसाफ देना ही नहीं था ना, उनके अपनी गवर्नमेंट अभी तो आपकी मैं समझता हूँ कि तरीके, मैं वही बात बता रहा हूँ ना कि उनकी गवर्नमेंट में हमने केस को उलझाए रखा ताकि केस खत्म ना कर दें। अब खान साहब जो मुझे उन्होंने कई बार डॉक्टर साहब के साथ बैठ के उन्होंने कहा कि सबूत सारे टीवी में मौजूद है,
یہ ان کے بیانات موجود ہیں. اور ایک مہینے میں انصاف ملے گا ہم آئے تو ایک مہینہ گزر کیا اب 3 سال گزر گئے, چوتھا سال آ گیا. غلام علی صاحب جیسا کہ میں بیوروکریسی میں اکھاڑ پہ چاڑ اس گورنمنٹ میں ہوئی, میرا خیال ہے کہ اس کی مثال, لیکن وہ لوگ جو سانے ہمارے بیٹھے ہیں سر, تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی میں آپ سے یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ اس پہ احتجاج یا آپ کب نکل رہے ہیں؟ یہ سسٹم جو ہے یہ موجودہ سسٹم جس کے خلاف 2013 میں ہم نے دھرنا دیا کہ اس سسٹم کو چینج, انتخابی نظام چینج ہونا چاہیے, اس سسٹم کو چینج, یہ سسٹم جب تک سسٹم میں جو تبدیلی ہے وہ ساتھ لے کے آئے ہیں. ایک عام آدمی جو پرائم منسٹر پورٹل ہے اس کے اوپر جو ہے نا وہ اپنی کمپلین کرتا ہے, اسی وقت ود ان 24 آورز اس کو ریزالو کر دیا. میں بتاؤں میں نے کوئی درجنوں پورٹل پہ کمپلینٹ کی, ایک بھی سال نہیں ہے. جی ڈاکٹر صاحب یہ جو پی ایم پورٹل ہے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس پہ اوپر کوئی وہ جو جی ایکچولی یہ نہیں میں کہوں گی کہ 24 گھنٹے میں سالو ہو جاتی ہے, 24 رجسٹر ہوتی ہے, 1 ویک لگتا ہے, اس کے مختلف جس متعلقہ ڈپارٹمنٹ ہے اسے ٹرانسفر کر دی جاتی ہے, اور اس کے بعد ویک میں آپ کو کوشش کی جاتی ہے کہ اس کو سالو کیا جائے, ورنہ آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں دوبارہ کہ کیوں ابھی تک سالو نہیں ہوئی. اور پی ایم خود نوٹس لیتے ہیں کہ یہ چیزیں ہونی چاہیے کیونکہ پورے پی ایم آفس میں بہت سارے لوگ اس پورٹل پہ کام کر رہے ہیں. دوسری بات یہ جو ماڈل ٹاؤن کا واقعہ ہے تو ظاہر ہے ہمیں تو سب اس کا صدمہ تھا جو اتنے دن دہاڑے جو واقعہ ہوا تھا, تو یہ کورٹ نے اس کو بند کر دیا, کورٹس نے انہوں نے بند کیا, اور کورٹ سارے جو تھے وہ سارے آپ کو پتہ ہے ججز سارے پچھلے گورنمنٹ نے سارے ادارے جو تباہ کیے ہیں. کورٹ نے بند نہیں, کورٹ میں کیس چل رہا ہے. ہم ڈاکٹر صاحب جتنا جو اپوزیشن ہے وہ یہی کہتی ہے کہ کورٹس نے خاص طور پہ, ہم کورٹ کے حوالے سے تو ہم بات نہیں کر سکتے, خاص طور پہ جو ہمارے ادارے جتنے بھی ہیں, جتنی سپورٹ پاکستان تحریک انصاف کو ملی ہے اس سے زیادہ میرا خیال ہے کہ پچھلی جتنی بھی گورنمنٹ تھی اس سے زیادہ سپورٹ مل کرنی تھی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کا جو نعرہ تھا انصاف کا, وہ میں سمجھتا ہوں کہ دور دور تک نظر نہیں آ رہا. ابھی تک وہ آپ کی گراس روٹ لیول پہ وہاں پہ کام نہیں ہوا. جب تک آپ کا گراس روٹ لیول پہ کام نہیں ہوگا اس وقت تک عام آدمی تک, اس کی دہلیز تک انصاف پہنچنا بہت مشکل ہے, میں کہتا ہوں بلکہ ناممکن ہے. جو آپ نے یہ بھی کی کہ اکھاڑ پچھاڑ جو ہو رہی ہے اسی سلسلے میں ہو رہی ہے, کیونکہ انہوں نے سارے اداروں میں واہ کر دیے تھے, وہ گلو بٹ ٹائپ کے لوگ جو تھے ہر ادارے میں انہوں نے گھسا دیے, پولیس میں, عدلیہ میں. تو اب ہم چینج کرتے ہیں بار بار کیونکہ ہمیں دیکھ رہے کہیں سے کہیں صحیح سیدھا کام ہوتا نظر نہیں آتا, تو اس کے لیے ہم نئے بار بار چینج کرتے ہیں, کبھی آئی جی, کبھی ایس پی, کامیابی دیکھ لیں پورے ادارے یہ لوگ تباہ کر گئے. 30 سالوں میں انہوں نے ہر ادارے میں اس طرح کے لوگ بٹھائے جو کوالیفائڈ بھی نہیں ہیں اور جو کام بھی صحیح طرح نہیں کرنا چاہ رہے تھے. تو اس کے لیے ہمیں بہت مشکلات. اس کے اوپر آپ نے کیا ورکنگ کی؟ 3.5 سال تو گزر گئے آپ کو, کیا آپ کو جی جوڈیشل ریفارمز, پولیس ریفارمز کی بات کرتے ہیں, جب اسمبلی میں قانون لانا چاہتے ہیں تو اپوزیشن کیونکہ ہماری 2/3 میجورٹی نہیں ہے تو قانون پھر پاس نہیں ہو. اس لیے ہمارے پائپ لائن میں ہے, 1.5 سال رہ گیا. جس طرح بلدیاتی انتخاب کے حوالے سے ابھی آپ یہ دیکھیں تقریباً 5 سال پورے ہونے والے ہیں, تو ابھی وہ جوڈیشلی نے ابھی بحال کیا, اس کے اوپر ابھی گراس روٹ لیول پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح وہ کام ہونا چاہیے وہ ابھی تک نہیں ہو رہا. اور جو فنڈز ہیں ابھی جو آپ کے لوکل جتنے لوکل باڈی کے جتنے بھی نمائندے ہیں ان بیچاروں کے پاس فنڈ ہی نہیں ہے کوئی ترقیاتی یا باقی کوئی ایجوکیشن یا ہیلتھ کے حوالے سے وہ کام کر سکیں. نہیں فنڈس جو ہے نا کافی سارے دیے گئے ہیں جو کہ میں نے ایم پی ایس کو دیے جو کہ لوکل گورنمنٹ کے, کیونکہ وہ بلدیاتی ادارے بند ہوئے ہوئے تھے, بحال ہوئے ہیں اب تو کام تو مختلف جگہوں پہ ہو رہا ہے, لیکن اتنا زیادہ انہوں نے بڑے بڑے مین ہائی ویز اور اس پہ تو فوکس کیا ہوا تھا, موٹر ویز وغیرہ وہ تو بنے تھے, لیکن اندر جو ہے اتنا خرابی ہے آپ سوچ نہیں سکتے. سیوریج لائنیں سب پرانی زمانے کی خراب ہو چکی ہیں, ساری سڑکیں ٹوٹ چکی ہیں. ڈاکٹر صاحب اس تبدیلی کے لیے, اس سسٹم کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں کتنا آپ کو وقت درکار ہے, کتنا ٹائم لگے گا؟ ابھی ہمیں پورے 5 سال تو دیں, اس کے بعد عوام خود ہی فیصلہ کرے گی. عوام فیصلہ کرے گی کہ اگر وہ نہیں ہمیں پسند کرے. عوام کا اگر یہی حال رہا تو یقین کریں عوام سے جا کے آپ پوچھیں, آپ جا کے ان سے ذرا بات کر کے دیکھیں. آپ عوام سے, ہم جب فیلڈ میں جاتے ہیں جب کام کرتے ہیں اس میں تو ہمیں پتہ ہے کہ عوام کا کیا حال ہے. میرا خیال یہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب جو ہے نا ایم پی او کی اور ایم این او کی کھلی کچہریاں لگوانی شروع کر دیں تو پھر آپ کو اندازہ ذرا اچھا مل جائے گا. بالکل صحیح ہے. میرا خیال کھلی کچہریاں لگوائیں, میرا خیال ہے کہ کھلی کچہریوں سے لوگ پبلک کھلی کچہری میں جو کام ہوتا ہے سب نپت والا کام ہوتا ہے. کھلی کچہریوں میں ابھی کچھ جو ہے نا لگا رہے ہیں آپ نے, جب میں فیڈرل منسٹر تھا تو جو پرائم منسٹر تھی
وہ یعنی ہر مہینے اسٹیٹمنٹیں چیک کرتی تھی کہ کتنی اسٹیٹمنٹیں آئی اخباروں میں یعنی منسٹرز کی. تو اخباروں میں یعنی وہ ایک مہینے کے بعد ان کا ہوتا تھا. تو بات صرف یہ کہ آپ کھلی کچہریاں لگانی شروع کریں تاکہ جو بھی کسی نے یعنی کرنا کرانا نا احتساب کرنا. ویسے تو لگ ہی رہی ہے ہمارے ایم این اے ہر وقت ایم پی ایس ہر وقت اپنے حلقوں میں نہیں وہ مجھے پتا میں بھی اسی حلقوں میں کیونکہ میرا حلقہ پورا پاکستان ہے. مجھے پتا لوگوں سے مجھے لوگ جو میرا ہر جگہ سے مجھے فون آتے ہیں پائی پھیرو یہ پتوں کی اکاڑ یہ وہ سر کیونکہ پورا پاکستان ہے کہیں نہیں جا رہے مل نہیں رہے مل ہی نہیں رہے. جیسا صاحب مل اس وجہ سے نہیں رہے. اب یہ دیکھیں جب پیٹرول 140-50 پہ پہنچ جائے گا جب باقی چیزیں بیچارے وہ میں اسی لیے تو کہہ رہا ہوں کہ ان کو ملنے جانے دیں تاکہ ان کو پتا چل جائے رزلٹ کیا. ہمارے خان صاحب نے کہا کہ یہ بات صحیح ہے ایم این اے کو کہا ہے اب جائیں عوام کو بتائیں کہ مہنگائی وہ جا کے رپورٹ بھی دیں رپورٹ بھی دیں ویڈیو بنا کے دکھائیں کہ کیا کہہ رہے ہیں لوگ. میں بات کروں گا بلدیاتی اداروں کے حوالے سے. جب برسے اقدار آنے سے پہلے خان صاحب کہا کرتے ہیں کہ اختیارات نیتی سطح تک ہونے چاہیے اور بلدیاتی فنڈ جو ہے ایم این ایم پی کو پوری دنیا میں نہیں ملتے. خان صاحب ہی کہتے ہیں اب فنڈ مل رہے ہیں ایم این ایم پی ایس کو اور بلدیاتی ادارے 3 سال سے کیوں نہیں الیکشن کرایا انہوں نے. پھر وہ دوسری نون لیگ والے گئے کورٹ میں انہوں نے بحال کروا لیے. اب بحال ہوئے اب دسمبر میں ٹائم پورا ہو رہا. ابھی بھی یہ جو انہوں نے پہلا سسٹم کیا بلدیاتی موجودہ بہت اچھا سسٹم تھا وہ اس پہ پاکستان قومی تحریک نے پوری تحقیق سسٹم کو ہم نے بھرپور الیکشن لڑنے کا پی ٹی آئی کو پتا تھا کہ سسٹم کیا ہے لیکن ہم نے اس پہ جو ریسرچ کر کے لوگوں کو بتایا کہ یہ سسٹم اچھا سسٹم تھا اس میں ہم نے کیا لیکن وہ سسٹم انہوں نے چینج کر دیا. جو اپوزیشن ہے وہ ابھی کہاں پہ ہے وہ کس پیج پہ ہے وہ بیچاری کس وہ ابھی سو رہی ہے یا وہ کیا خواب دیکھ رہی ہے یا کیا یا وہ عوام کے دکھ کے مزے لے رہی ہے کہ بھی آپ یہ انہوں نے منتخب کیا خان صاحب کو جس طرح تبدیلی کا نعرہ تھا تاکہ عوام کو بھگتنا. اپوزیشن جو پی ڈی ایم ہے نا پی ڈی ایم میں ساری جماعتیں ہیں ایک پیپل پارٹی تھوڑا زیادہ ہے وہ بھی شاید کل کو ساتھ نہیں. لیکن اپوزیشن میں وہ لوگ ہیں جو پچھلے 30-40 سال سے برسے اقدار ہیں انہوں نے عوام کو کیا دیا سوائے لوٹ مار کرپشن لوٹ کھسوٹ کے اقربا پروی اپنے لوگوں کو انہوں نے پروموٹ کیا. عوام کو کچھ نہیں دیا. اب عوام ان کو مبصر کر چکے ہیں. اب ان کو چانس دیا تھا ان پہ امید تھی کہ کچھ کریں گے لیکن انہوں نے مایوس کیا. اس کے لیے حل یہی ہے کہ موجودہ سسٹم جو انتخابی کرپٹ سسٹم ہے اس کو جب تک بدلا نہیں جائے گا پاکستان میں کوئی تبدیلی سسٹم کی تبدیلی کی ضرورت ہے. یہ پورے کا پورا سسٹم چینج ہونا چاہیے. بالکل ایسے ہی انتخابی نظام دیکھیں جس میں ایک ایم پی اے ایم این اے ایم پی کو آپ لے لیں کونسلر کو لے لیں کروڑوں روپے لگا کے اسمبلی میں آئے گا کیا وہ اسمبلی میں آ کے کرپشن نہیں کرے گا. اس سسٹم کو چینج ہونا چاہیے. الیکشن کمیشن اس میں کردار ادا کرے. صدر پاکستان حکومت مطلب عوام ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے عوام کو ریلیف دینا عوام کو سہولیات دینا. ریاست اس میں کردار ادا کرے حکومت کردار ادا کرے لیکن اس طرف توجہ نہیں ہے. دیکھیں ہم الیکٹورل ریفارمز کی جب بات کرتے ہیں پھر اپوزیشن لیکن الیکٹورل ریفارم کی ضرورت نہیں. اگر 62-63 ڈاکٹر صاحب نے جو کہا تھا اس پہ عمل درآمد ہو جائے تو الیکٹورل ریفارم کی ضرورت نہیں ہے. ہر بندہ کلیئر ہو کے سامنے آ جائے گا. اس پہ مذاق اڑایا گیا آرٹیکل 62 ہوگا. بالکل میں اس موقع پہ یہ بھی بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو 70 نشستوں پر سپریم کورٹ کا فیصلہ 5 اگست 2015 میں آ چکا ہوا ہے. فل بینچ نے 17 ججوں نے یہ فیصلہ دیا ہوا ہے کہ یہ طریقہ کار غیر قانونی ہے غیر آئینی ہے لہذا اسے درست کی جائے پارلیمنٹ کرے. لیکن پارلیمنٹ کو یعنی 2015 کا فیصلہ ہے پارلیمنٹ میں کبھی اس پر غور ہی فکر نہیں کیا. اگر وہ اس پہ غور فکر کریں تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ 70 سیٹیں کہہ رہے ہیں تو اس کے بعد پیچھے رہ کیا جائے. نہیں اگر 70 نشستوں کو آگے کے لیے آنے والے وقت کے لیے تو ٹھیک کر دینا. جی بالکل وہ بھی ابھی 2015 سے کسی نے سوچا نہیں یہ بات. ہمیں تو آپ نہیں سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے. آپ اپنے کسی لائر سے جو آپ کی لائروں کی ٹیم ہے ججوں کا فیصلہ ماشاءاللہ بابر عوان صاحب ہیں بڑے اچھے 17 ججوں کا فیصلہ ہے. جی بالکل اس کو بھی ہم لے کر آتے ہیں آگے. یہ مطلب فیصلہ آیا ہوا ہے آپ مطلب اپنے وکلا کی لائروں کو. اچھا ڈاکٹر صاحبہ آپ کیا یہ جو مہنگائی ہے جو عام آدمی کا بھی بیچارہ وہ یہی رونا رو رہا ہے کہ بھی یہ جو روزمرہ کی جتنی چیزیں ہیں جو پیٹرول کی بڑھتی ہوئی قیمتیں ہیں باقی سارے معاملات روزمرہ کی خورد و نوش کی جتنی بھی چیزیں ہیں اور جو یوٹیلٹیز سٹورز ہے وہاں پہ اگر آپ جائیں تو آپ کو اگر آپ وزٹ کریں یقین کریں وہاں کا تو حال ہی پوچھنے والا نہیں ہے. تو اس میں کیا بہتری لے کے آ رہے ہیں ان کے لیے کوئی ایسا میسج کہ جو عام آدمی بیچارہ وہ جو امیدیں لگائے ہوئے ہیں
ताकि पिछला जो आपका 1.5 साल का असर है गया इसके अंदर कम से कम उसको आप मुतमईन कर सकें। जी, जिस तरह हमने बताया कि हम 30% डिस्काउंट दे रहे हैं जो फैमिलीज हैं जो पॉवर्टी लाइन से नीचे हैं, उनकी पूरा डेटा हमने कलेक्ट कर लिया। जो एहसास प्रोग्राम है जो हमारा 130 अरब पाकिस्तान की तारीख में इतना बड़ा प्रोग्राम नहीं दिया गया, वो हम दे रहे हैं उनको, ताकि जो भी नीचे तबके के लोग हैं, जब भी यूटिलिटी स्टोर और इस तरह के करियाना की बहुत सारी स्टोर्स हैं जहाँ पे वो जाएंगे और उनको रिलीफ दिया जाएगा। और क्योंकि इस वक्त डॉलर जो है ना वो बहुत ऊपर चला गया था, पुरानी हुकूमतों ने डॉलर को मसनूई तौर पे स्टेबल रखा, जिससे खजाना खाली जो है ना उसको, अब हमने जब उसको डॉलर को असली हालत में लाए, खजाना खाली था और डॉलर जब डॉक्टर साहब डॉलर के जब जाता है साथ तो जब आप लोग जाएंगे, अगर नेक्स्ट कोई भी गवर्नमेंट आएगी वो भी यही कहेगी कि खजाना खाली है। ये तो हम पिछला इतने अरसे से सुनते आ रहे हैं, जो भी मौजूदा गवर्नमेंट आती है वो यही कहती है कि पिछली गवर्नमेंट ने पूरा खजाना खाली कर दिया था, हमें खजाना भरने में टाइम लगा। अभी देखें तो अवाम बेचारा वो जो है वो देखती रहती है। मैंने बताया ना हम ये रिलीफ दे रहे हैं, तो सब्सिडाइज टारगेटेड सब्सिडी है फूड आइटम्स पे, इसके अलावा किसान कार्ड है। किसान जो हमारा बेसिक बैकबोन है हमारी एग्रीकल्चर के लोग, उनके लिए हमने किसानों को हमने बहुत सारे रिलीफ दे रहे हैं। इसके अलावा सेहत लोग जो जाए सेहत कार्ड है, इसके अलावा बहुत सारी यूनिवर्सिटीज। ये जो किसान है बेचारे, वो बिल्कुल किसी भी मुल्क में जो मईशत है, अगर आपका एग्रीकल्चर कंट्री है तो वो एक रीढ़ की हड्डी होता है। आप जाके किसानों से जरा बात करके देखें, बेचारों के वो DAP जो खाद होती है जो इस्तेमाल करते हैं, वो पिछली गवर्नमेंट में थी 2500 की, अब है वो 7500 की। अब मुझे ये बताएं उसमें रिलीफ कहाँ से आप दे रहे हैं? और उसके बाद ये है कि बाकी जो चीजें पेट्रोल डीजल वो उनकी कहाँ पे पहुंच चुकी है। और वो जो माफिया होता है, अब जैसे आप शुगर माफिया है, ठीक है, अब जब वो गन्ने की फसल आती है तो वो रेट्स इतने वो नीचे ले आते हैं, तो इसके ऊपर एक बकायदा देखें, हमारा एग्रीकल्चर कंट्री है, इस मुल्क में अगर हम काम करें इस मुल्क के लिए तो हमारे पास किसी चीज की कमी नहीं है, वसाइल बेशुमार हैं, लेकिन हम अगर काम करना चाहें तो तब काम मुमकिन हो सकता है। देखिए जी, हम जिस तरह बता रही हूँ किसानों को भी हमने बहुत रिलीफ दिया है, उनको खाद भी जो है ना वो सस्ती मुहैया की जा रही है। किसान कार्ड जो दिए गए हैं उसके ऊपर आप 2500 की पिछली देखें, किसान बेचारा वो देखे इतना एजुकेटेड नहीं है, उसके पास इतना नॉलेज नहीं है। वो आप उनसे जाके बात करेंगे, वो कहेंगे जो पिछली जो नून लीग की गवर्नमेंट थी वहां पे 2500 की थी, अभी ये 7500 की है, तो वो यही बात करेंगे। उन्हें इससे कोई नहीं है, डॉलर ऊपर जाएगा या आप जो गरीब आदमी है जिसके बच्चे वो आप 5-6 उसके बच्चे हैं, वो आप यकीन करें उसे डॉलर की या चीजों की इंटरनेशनल जो वहाँ पे सिनेरियो है उसको अगर आप देखते हैं तो आप जब उसके पास जाएंगे वो कहेगा कि घी की कीमत पिछली गवर्नमेंट में ये थी 140 थी या 240 थी, अभी मौजूदा जो है ना 370 पे पहुंच गई है। चीनी के रेट उसे ये याद होगा नहीं 360 कीमत है, ये दुकान वाले ज्यादा ले रहे हैं, लेकिन असल बात है कि हम हर चीज इम्पोर्ट करते हैं। आपको ये यकीन करिए कि हम लोगों ने जब से डॉक्टर साहबा ये हमारा एग्रीकल्चर कंट्री है, हम जो है इसमें मस्टर्ड ऑयल पूरी दुनिया में इस्तेमाल किया जाता है, उसकी कॉस्ट भी इतनी, हम लोगों में अवेयरनेस क्यों नहीं लेके आते? हम यूज करवाएं, हम बाकी जो ये जितने इंपोर्ट करते हैं उसके ऊपर आप पाबंदी लगाएं। लोगों में ऑर्गेनिक चीजें जो है वो उनके ऊपर एक आप स्पेशली जिस तरह आप यूथ के हवाले से है एक अवेयरनेस आप दें। बिल्कुल जी बिल्कुल, अब ये तो बिल्कुल सही है कि हम लोगों को अपनी चीजों को ज्यादा प्रमोट करें, लोकल अपनी हमारी जो है ना चीजें उनको ज्यादा इस्तेमाल किया जाए। लेकिन अफसोस के दालें तक इंपोर्ट करते हैं, खुर्दनी तेल इंपोर्ट करते हैं, तो जिस तरह आप कह रहे हैं जो हमारे यहाँ बनाई निकलती हैं चीजें वो भी देखें ना शॉर्टेज। मस्टर्ड ऑयल जो है वो 200 समथिंग उसकी प्राइस है पर लीटर, आप अगर आप वो ये देखें कि इससे बेहतरीन जो है मेरा ख्याल है कि आपकी रोजमर्रा जो हम इस्तेमाल करते हैं वो हो ही नहीं सकता, क्योंकि या तो आपका ऑलिव ऑयल है, जैतून का जो तेल है वो अब ये देखो वो उसकी कास्ट ज्यादा है, वो कॉस्टली है, वो अफोर्ड नहीं कर सकता। तो ये जारी बात है, ना तो जमता है ना इसमें जो अगर हेल्थ के हवाले से आप बात करें तो मेरा ख्याल है सबसे बेहतरीन है अगर आप जितने तरक्की याफ्ता ममालिक वहाँ पे जाएं तो ये वो लोग यूज कर रहे हैं, वहाँ पे ना किसी चीज की कमी है, उसके बावजूद वो सोच रहे हैं। लेकिन हम हमारे मुल्क के अंदर जरिए कंट्री है, बेशुमार सहूलतें हैं, बेशुमार चीजें हैं, लेकिन हम उन वसाइल को इस्तेमाल ही नहीं कर पा रहे। और ना ही कोई हमारी गवर्नमेंट आती है वो बस ख्वाब दिखाती है और लोगों के अंदर जो है ना वो एक जज्बा पैदा करती है, वो 1.5-2 साल गुजरने के बाद वो ठंडा हो जाता है, वो उसी तरह वही सिस्टम चलता है। अच्छा, 130 अरब का जो पैकेज वज़ीर साहब ने अनाउंस किया उसमें बात कर रहा था पहले वक्फे से पहले, उसमें बहुत धूम मची है। उसमें यह है कि 2 करोड़ खानदानों को 13 करोड़ अफराद को उससे रिलीफ मिलना है। अब कुल रकम है 130 अरब और मुस्तफीद होना है अफराद है 130,
فی فرد کو جو رقم ملے گی 6 ماہ میں 1000 روپے پر منتھ، اور ہر ماہ ملے گا ریلیف فی آدمی 167 روپے، مطلب وہ بھی اگر جینون طریقے سے ایمانداری سے ملے تو 167 روپے فی آدمی وہ ریلیف ملے گا. اس میں صرف آٹا، گھی اور چینی ہے، یہ چیزیں. تو باقی چیزیں انسان کی استعمال کی دوسری اشیاء بھی ہوتی ہیں، پیسے کی ضرورت ہوتی ہے، تعلیم ہے، وہ لوگ کہاں سے بتا رہے ہیں صحت کے لیے صحت کارڈ ہے. صحت کارڈ اب کہاں آپ ملے خان گا؟ صاحب کہہ رہے ہو صحت کارڈ ابھی دیکھیں میری ایک بات، صحت کارڈ کی کیوں ضرورت فری تو نہیں دے سکتے. مجھے نہیں یہ بتائیں نہیں، صحت کارڈ کی صحت ضرورت کیوں ہے؟ ہمارا جو سٹائل ہے، یعنی آپ اس سٹائل کو چینج کریں. ابھی دیکھیں آپ نے سروسز دلانے 2008 سے، میں اسلام آباد کی مثال دینے لگا. اسلام آباد میں 2008 سے جابز اور بین لگا ہوا تھا. میں ہائی کورٹ میں گیا، ابھی 1000 جابز جو ہیں سینٹری ورکرز کی سی ڈی اے میں یعنی میں نے ابھی بحال کروائی ہیں. ابھی بھرتی کل سے جو ہے وہ اشتہار آ گیا اخباروں میں. 1000، نہ میں ایم این اے ہوں، نہ ایم پی ہوں، نہ کچھ نہیں. 1000 جابز میں نے یہ پکی ملازمت. حالانکہ یہ زیادتی مائنورٹی کے ساتھ ہوئی ہے کہ پورے ملک میں یہ کیا میاں نواز شریف اور شہباز شریف صاحب نے کہ ان غریبوں کو، مجبوروں، بے کسوں کو، یعنی ان مائنورٹی کو پرائیویٹائز کر دیا تھا. حالانکہ پورے سی ڈی اے میں کوئی اور ادارہ پرائیویٹائز نہیں ہوا، یعنی کارپوریشنوں کو، مائنورٹی کو تباہ کر دیا. یعنی پہلے گورنمنٹ آئی، انہوں نے ہمارے ادارے تباہ کر دیے. ابھی تک مطلب کہ یعنی آپ یہ یعنی کوئی ایسا ریلیف نہیں مل سکا. ابھی تک ہماری جو قوم رو رہی ہے. ابھی آپ کہیں نا کہ یعنی میں اب زیادہ نہیں کہنا چاہ رہا کیونکہ مایوس نہیں کرنا چاہ رہے. ڈاکٹر صاحب سینٹر پر ہمارے دونوں طرف بیٹھے ہوئے، اس لیے میں نہیں چاہ رہا کہ حقیقت کی بات کرنی چاہیے. نہیں حق کی کیا بات کروں. اگر حق میں کہوں گا تو سچ بولیے تو پاپڑ مچا دو. بالکل نہیں، ایک آس لوگوں میں ایک امید باقی رہنی چاہیے. کیونکہ بالکل ہم یہ نہیں کہتے. اگر اس سسٹم کو چینج کرنے کے لیے اگر تمام جو محب وطن جماعتیں وہ مل کر سر اس سسٹم کو سر نہ ہم چینج کر سکتے ہیں، نہ ہم چینج کر سکتے ہیں، عوام کی نہ یہ ہو سکتا ہے ساری جماعتیں اپنے اپنے مفادات حاصل سب کچھ ہو سکتا ہے اور اس کے بعد وہ غائب ہو جاتی ہے. نہیں، سب کچھ ہو سکتا ہے. صرف یہ کہ عوام کو اس میں اپنا کردار ادا کرنا، بڑی تعداد میں، معمولی تعداد میں نہیں. عوام نکلیں گے، جب عوام نکلے گی تو پھر کچھ بھی نہیں بچے گا. ہو جائے گا نظام، کچھ بھی نہیں رہے. نہیں، جب عوام اپنے جب کیا ہوا تھا اچھا، قومی اتحاد کی موومنٹ میں کیا ہوا تھا. اچھا سر، یہ پروگرام کا ہو رہا ہے تو آج کا میسج جے صالح صاحب آپ دینا چاہیں گے آپ عوام کے نام؟ بس میں تو یہی کہہ سکتا ہوں کہ ہمت نہ ہارنا، یعنی مطلب کہ ہمیں یقین ہے، ایمان ہے کہ ہم اچھی طرف جائیں گے. وہ ابھی تک نہیں جا سکے، وہ ایک الگ بات ہے. اسی کے ساتھ ناظرین، اپنے ہوسٹ ماجد چودھری کو آج کی بات میں اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.